करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत के 73 फिरके हो जाएं तो उसमें से सच्चा फिरका पहचानना हो तो वो मेरा सच्चा फिरका होगा, वो मेरी जमात होगी जो वही काम करेगी जो सहाबा करते हैं। आप वो काम करते हैं जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन और यहूदी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ करते थे। 100% इससे पता चलता है कि आप वो 73वां। लीजिए नाज़रीन सामीन इकराम, ये जो माइंड रोस्टर मीर है एक टांग वाले, अब क्या कहें इनकी बात का, बुरा मनाएं। इन्होंने पूरी उम्मत मुसलमान को जहन्नमी करार दे दिया इस बात पे, और उन्होंने कहा कि तुम लोग 73वां फिरका नहीं हो। अच्छा चले, आप हमारे बारे में कह रहे हैं कि पूरी उम्मत मुसलमान 73वां फिरका नहीं है, और आप बताना ये चाह रहे हैं कि जो कादियानी जमात है ये 73वां फिरका है, ठीक है, और यही जनती फिरका है, जनती जमात है। अच्छा, मगर आपकी बात और आपके बानी जमात अहमदिया की बात तो मिलती नहीं है। हमें आपने क्या जहन्नमी करना है कह के, आप तो अपने मिर्जा साहब से लड़ रहे हैं और मिर्जा साहब को झूठा कर रहे हैं, क्योंकि मिर्जा साहब तो आपको 73 में शामिल ही नहीं करते, वो तो आपको पहले ही निकाल के बाहर फेंक चुके हैं। आप हैं कि मिर्जा साहब को कहते हैं नहीं आप जहां मर्जी जाए, हमने 73 में घुसना ही घुसना है, वो तो आपको परे कर गए हुए हैं। चलिए, अगर आप घुसना चाहते हैं तो फिर सुनिए मिर्जा जी क्या कहते हैं 73 के बारे में। अगर आप उसमें शामिल होना चाहते हैं तो फिर आप भी इन चीज का आपको भी इकरार करना पड़ेगा जो आपके मिर्जा जी ने कहा है। तो हवाला पेश करूं, मैंने पहले कहा था, आप समझे नहीं ना। चले, मुझे उम्मीद है कि आइंदा के लिए आप समझ जाएंगे सारे ही कि अल्लाह के फजल से जब भी रज़ाई भतीजे से बात कर रही है तो बहुत सोच समझ के। अब सुनिए किस तरह मिर्जा जी ने आपको बाहर निकाला है। यह किताब मेरे सामने मौजूद है, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 17, ठीक है, वॉल्यूम 17 का पेज नंबर है 226, 226। इसमें मिर्जा साहब कहते हैं कि यही जमाना है, जब मिर्जा साहब का दौर चल रहा था तो मिर्जा साहब कह रहे हैं कि यही जमाना है जिसमें हजार हा बिदात और बेशुमार नापाक रसूमात। अभी इन अल्फाजों पे आपने गौर करना है मुरब्बियान, और जितने भी मिर्जा साहब के मानने वाले लोग हैं वो गौर करें कि मिर्जा साहब आपको इस चीज में शामिल करके जा रहे हैं। अच्छा, और हर किस्म के शिरक खुदा की जात, हर किस्म का जो शिरक है जो खुदा की जात पे किया जाता है, और सफात और अफाल में, और ग्रोह दर ग्रोह पलीद मजहब, जितने ग्रोह दर ग्रोह मजहब कह रहे हैं वो पलीद मजहब है जो 73 तक पहुंच गए हैं। कहां तक? चले, आप कहते होंगे बाहर रहते हैं, आपको 73 की समझ ना आए। अभी आपने वैसे 73 का लफ्ज बोला है तो इसे बड़े प्यार में बस बता दो, इंग्लिश में क्या कहते हैं? 73। मिर्जा साहब कहते हैं ये जितनी चीजें हैं, ये शिरक है, हजार बिदात है, बेशुमार नापाक रसूमात हैं, और ये जितने ग्रोह दर ग्रोह पलीद मजहब हैं जो 73 तक पहुंच गए हैं। अब बताइए आप इस 73 में शामिल हैं कि नहीं, कि आप इससे बाहर हैं? अगर आप बाहर हैं तो फिर आप इस हदीस की जद में आते ही नहीं है, फिर तो आपका अपना है वो 73 की 74वां फिरका बन गया, जितना बन गया पैदा हो गया। अब मुझे ये बताइए, अगर आप 73 में इन होंगे तो फिर आप साहब के आप ये मिर्जा साहब का लेबल आएगा। चलिए इसी किताब के थोड़ा सा आगे चलते हैं, फिर ना कहिएगा एक हवाला दिया, मैं दूसरा भी दे देता हूं। चलिए दूसरा में इसका पेज नंबर है जी, मैं आपको बताता हूं, ये खुल गया जी, ये पेज है जी 456। अब सुनिए, माइंड कर गए, नाम भी माइंड है ना माइंड करें। मिर्जा साहब फरमा रहे हैं, ये मेरी बातें नहीं है, सुनिए। और वैसे भी बशीरुद्दीन महमूद साहब कहते हैं कि मिर्जा साहब की किताबें पढ़ने से नाउज़ुबिल्लाह कहते हैं फरिश्ते नाज़िल होते हैं, तो आप पे तो सिर्फ नज़ूल हो गया होगा। किसका कुछ दर्शनी कुछ, चले छोड़े इस बात को, आगे चलते हैं। इसमें मिर्जा जी लिखते हैं, तो कहां गायब हो गया, हाँ जी ये आ गया जी। कहते हैं बजुज उन चंद हदीसों के जो 73 फिरकों ने बोटी बोटी करके बहम तकसीम कर रखी हैं,
73 نے, آپ شامل ہیں اس میں؟ اگر شامل ہیں تو پھر آپ نے بھی حدیثوں کو بوٹی بوٹی کیا ہوا ہے. آپ تو ویسے حدیثوں کو مانتے نہیں ہیں. مرزا صاحب کیا کہتے ہیں کہ جو حدیثیں میری وحی کے معارف نہیں ان کو میں ردی کی طرح نعوذ باللہ پھینکتا ہوں. یہ مرزا صاحب کے الفاظ ہیں. تو آپ بتائیے اگر آپ 73 میں شامل ہیں تو پھر آپ نے بھی حدیثوں کو بوٹی بوٹی کی ہے. حوالے اور بھی 2-4 میرے پاس ہیں مگر ویڈیو لمبی ہو جائے گی. انشاءاللہ اس پہ ایک علیحدہ ویڈیو بنا کے پھر آپ کو بتاؤں گا کہ مرزا صاحب نے آپ کو کس طرح ان 78 سے باہر نکال دیا ہے. اور آپ ہیں کہ آپ کہتے ہیں مرزا صاحب جائیں جہاں مرضی, ہم نے تو 78 میں شامل ہونا ہے, اور شامل ہوں گے تو پھر اس زمرے میں بھی آئیں گے. حقیقت الوحی میں مرزا صاحب نے کہا ہے کہ 73 فرقے جو ہیں یہ قرون ثلاثہ کے بعد بن چکے تھے, یعنی قرآن کی تیسری صدی جب گزری ہے تو 73 فرقے بن چکے تھے. اب پھر آپ پریشان ہو جائیں گے کہ تیسری صدی میں تو مرزا صاحب کا نام و نشان نہیں تھا, ان کے آباء و اجداد کا نام و نشان نہیں ہوگا. مرزا صاحب نے ویسے آپ کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے, یقین کیجئے, اور ویسے آپ کا ہی حوصلہ ہے کہ پھر بھی آپ مرزا صاحب کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. اتنے حقائق آپ کو ہم دکھاتے ہیں پھر بھی آپ مرزا صاحب کے پیچھے لگے ہیں. تو امید کرتا ہوں اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ 73 کے اندر شامل نہیں ہیں. ایسے مرزا صاحب نے کھینچ کے آپ کو باہر نکالا ہے. چلیے آگے سنتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں. آپ وہ کام کرتے ہیں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن اور یہودی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کرتے تھے. 100% اس سے پتا چلتا ہے کہ آپ وہ 73واں فرقہ یا وہ گروہ یا وہ جماعت نہیں ہے کہ جس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی تھی کہ وہ جنتی ہے. آپ جہنمیوں میں چلے گئے. اسکرین صرف شیئر کر دیں, میں نے بات نہیں کرنی, وہ 4 پائی میں نے وہ نکال کے رکھا ہے جو پلنگ کا مانا 4 پائی لکھا ہے. میں نکالنے لگا تھا, جزاک اللہ آپ نے نکال دیا, میں بھی وہی نکالنے لگا تھا. جی یہ پیارے بھائیوں محترم ناظرین کے دیکھ لیں جی, علامہ شمس الدین صاحب وہ کہتے ہیں جی میں بیگ کھولتا ہوں تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے, زپ کھولتا ہوں. ان کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ کم از کم یہ تحقیق ہی کر لیتے کہ جس طرح میں نے کہا نا کہ وہ کہہ کہ میں بعض لوگ کہتے ہیں, میں نہیں کہتا کہ عقل نہیں تو موجہ ہی موجہ. تو یہ دیکھیں پلنگ صرف گوگل میں ڈال لیتے تو نیچے اس کا مطلب نکل آنا تھا بڑی چارپائی. تو شمس الدین صاحب وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ جو بڑی چارپائی ہے نا, بڑے بڑے پایوں کی اونچی چارپائی جو نوار یا بان سے بنی جاتی ہے, وہ جو بڑی چارپائی ہے نا اس کو اردو میں پلنگ بھی کہتے ہیں. آپ دیکھیں نا, وہ کہتے ہیں نا ساڑھنا رہو گے تو عیش کرو گے, کچھ نہ کچھ آپ کو عقل مندی کی باتیں ہم بتاتے ہی رہتے ہیں. لیکن بہرحال آپ جہاں پہ گئے ہوئے ہیں وہاں پہ اندھیرا ہی اندھیرا ہے. بہرحال شمس الدین صاحب آپ کو ہم نے کافی وقت دیا, جزاک اللہ, آپ تشریف لے کے آئے, آپ کے سوالات تھے ہم نے لیے. اور یہ دیکھ لیں آپ جب تک یہاں پہ تھے ہم نے, اب آپ جا رہے ہیں تو ہم آپ کے بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے. باقی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بار بار جو بھی ہے آپ, اچھا میں آپ کو 30 سیکنڈ دیتا ہوں, لیکن آپ نے معذرت کرنی ہے کہ جو آپ نے اتنے زیادہ جھوٹ بولے ہیں اور کوئی نئی سٹوری نہیں چلے گی. جی شمس الدین صاحب آخری چانس ہے, معذرت کر لیں جلدی سے. جی ان کا مائک کھول دیں. جی شمس الدین صاحب. جی ڈاکٹر صاحب سنیے بات میری. میں جس کرسی پہ بیٹھا ہوں اس کے بھی 4 پائے موجود ہیں, تو میں اس کو بھی اب پلنگ سمجھتا ہوں. آپ کی دلیل ایسی, آپ کی دلیل ایسی 4 چلے. بات سن لیجیے گا, بات سن لیں جزاک اللہ, بات سن لیں. تو میں آپ کی تکنیک سمجھ گیا کہ جس کے بھی 4 ایسے پائے ہوں اور وہ پلنگ ہی ہوتا ہے یا 4 پائی ہوتی ہے, تو میں اس کا مطلب ہے اسے اب کرسی چیئر نہیں کہتا. جس پہ آپ بیٹھے اس کے کتنے پائے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ کہ یہ گول چیئر, اس کے نیچے ویل ہے. ویل ہے, اس کو کیا کہیں گے؟ گاڑی کہہ دیں, گاڑی کہہ دیں اس کو. ویل پتہ ہے نا کس کو کہتے ہیں؟ گاڑی کہہ دیں اس کو, جماعت احمدیہ وقت ضائع ہو رہا ہے. اچھا چلیے میں بتاتا ہوں, آپ بولتے ہیں تو وقت ضائع نہیں ہوتا. میں نے مائنڈ آف صاحب کا دیکھا 12 منٹ میں لیکچر دیا ہے. شمس الدین صاحب میری بات سنیں, کم از کم اس بات کو اپریشیٹ کریں کہ ہم نے آپ کو اتنا لمبا وقت دیا ہے. آپ کو ہم نے ایک منٹ ہم نے بار بار چانس دیا کہ آپ کوئی سوال کریں,
कोई मदल्लल सवाल करे, कोई ऐसा सवाल करें जिसका मतलब कोई तुक भी बनती हो। सब दोस्तों ने देख लिया कि शमसुद्दीन साहब जो हैं वो अल्लाह के फजल से, मैं क्या कहूँ, क्या ये कह दूं कि कितने पानी में है, काफी वक्त दे दिया है। पीछे दोस्त जो हैं वो इंतजार कर रहे हैं। जज़ाकल्लाह, आपको मैंने ये कहा था कि हम आपके पीछे, आपके बारे में कोई बात नहीं करेंगे। जाते जाते आखिरी बात मैं कह देता हूँ, वो जो आपने कहा था हमारे सलीम मीर भाई ने कि आप कादियान को काफ के साथ लिखते हैं, तो हम, मुझे किसी भाई ने बार बार ये बताया है कि क्यों ना हम भी शमसुद्दीन साहब को सीन के साथ लिखा करें, तो वो बुरा नहीं मनाएंगे। जज़ाकुमुल्लाह ताला असल जज़ा, आपके तशरीफ आपने डॉक्टर साहब एक बात सुनेंगे आप, जाने से पहले, रिमूव करने से पहले एक बात सुन लीजिए जी। जी। ये जो अभी सलीम मीर साहब कह रहे थे ना, बार बार इन्होंने गर्दान गांधी है कि जी वो यहूदी तबाह लोग, यहूदी तबाह लोग। तो सलीम मीर साहब से कहिएगा मिर्जा साहब की किताब पढ़े, उन्होंने कहा था वो कादियान में लोग पैदा हुए हैं, ठीक है जी जी यानी इसी साइड का जिक्र है। तो चले बड़ा ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे टाइम दिया। आन करीब मैं भी लाइव स्ट्रीमिंग करने वाला हूं, और मैं इस तरह नहीं करूंगा जिस तरह 4, 5, 6 बंदे इकट्ठे किए, 2-2 मिनट दिए चस्के लिए, नहीं, अकेला ही करूंगा। एक बंदे को ऐड करूंगा, सलीम मीर साहब के लिए आइएगा, जिस मौजू पे इनका दिल करे, इनको सिर्फ टाइम मिलेगा, ताकि ये शिकवा ना करें कि टाइम नहीं मिलता। जिसका दिल करे वो आए, और जो मौजू रखा होगा उस पर कलाम करे। अच्छी बात, और बहुत टाइम नहीं सारे इजाजत। जी डॉक्टर साहब, थोड़ा सा मुझे वक्त चाहिए आपका, अगर इजाजत दें तो एक हवाला सिर्फ मैं पेश करना चाहता हूँ। जी जरूर। डॉक्टर साहब, मैंने इनबॉक्स में आपको एक हवाला भेजा था, वो किताब का नाम है दीन इस्लाम और कदीम हिंद।